अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। किस्मत क्या है? ये एक ऐसा सवाल है जो सुनने में जितना ज़्यादा आसान और सिंपल है, दरअसल उतना ही कॉम्प्लिकेटेड और पेचीदा भी है। ये एक ऐसा मौजू है जिसे बारीकी से समझने के लिए हमें दसियों किताबें पढ़नी पड़ेंगी, फिर भी शायद इस मसले की सारी गुत्थियाँ सुलझ कर सामने ना आए। पर इस बात की बहुत ज़्यादा गहराई में ना जाते हुए मैं अल्लामा इकबाल के चंद मोटी मोटी और अहम अहम बातों को जिक्र करूंगा, जिन्हें सुन लेने के बाद जहन में चलते बहुत सारे सवालात के जवाब मिल जाएंगे। और इस वीडियो के आखिर में उनके जरिए बताया गया एक बहुत ही अहम नुक्ते पर भी एक नज़र डालेंगे, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। तो आखिर क्या कहा था अल्लामा इकबाल ने, चलिए देखते हैं आज के इस वीडियो में। मैं इस चीज़ के लिए सबसे पहले अल्लामा की किताब ज़रब कलीम में लिखी गए उन दो अशआर को यहाँ जिक्र करूँगा। वो फरमाते हैं, ना अहल को हासिल है कभी क़ुव्वत जबरूत, ना अहल को हासिल है कभी क़ुव्वत जबरूत, है खार ज़माने में कभी जौहर राती, शायद कोई मंतिक हो निहा इसके अमल में, तकदीर नहीं ताबे मंतिक नज़र आती। अगर हम लफ्ज़ों के माना की बात करें तो नाअहल यानी वो लोग जो किसी चीज़ को के मुस्तहिक नहीं हैं, किसी चीज़ को डिज़र्व नहीं करते, फिर भी उन्हें चीज़ मिल जाती है। क़ुव्वत ताकत, जबरूत पावर। क़ुव्वत और जबरूत करीब करीब एक ही चीज़ है। खार जलील रुस्वा, जौहर ज़ाती यानी वो चीज़ जो अपने आप में जौहर मोती की तरह जो अपने आप में कीमती हो। मंतिक लॉजिक रीज़न, ताबे मंतिक वजह के मुताबिक, अकॉर्डिंग टू द रीज़न एंड लॉजिक। इस शेर में अल्लामा ने तकदीर के मौजूद होने और उसके एग्जिस्ट करने का एतराफ़ किया है। वो कहते हैं कि हाँ, ये सच है कि कभी कभी लोगों को इतनी ताकत और इतनी पावर मिल जाती है जितने के वो हकदार नहीं, जितने वो डिज़र्व नहीं करते। अब ये ताकत और पावर किसी भी शक्ल में हो सकती है, दौलत की शक्ल में, किसी स्कूल, किसी कंपनी या किसी भी सेक्टर में किसी पोजीशन की शक्ल में। और ये भी सच है कि कभी कभी हकदार और डिज़र्विंग लोगों को वो चीज़ें नहीं मिल पाती जो उन्हें मिलनी चाहिए थी। जो लोग अपने आप में मोती की तरह कीमती होते हैं, कभी कभी उन्हें भी ज़िल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ता है। ये सच है और यही तकदीर है। अगर आप खूब अच्छी तरह बिजनेस प्लानिंग करते हैं तो ज़रूरी नहीं कि आप कामयाबी हो जाएं। अगर आप पढ़ाई में खूब मेहनत करते हैं तो ज़रूरी नहीं कि आपके नंबर उतने ही आए जितना कि आप उम्मीद करते हैं। दुनिया में हर चीज़ सबब की बुना पर हो, दुनिया में हर चीज़ रीज़न की वजह से हो, ये ज़रूरी नहीं है। कभी कभी कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती हैं जिनका कोई रीज़न नहीं होता, और कभी कभी वो चीज़ें नहीं हो पाती जिन्हें रीज़न के हिसाब से होना चाहिए था, और यही तकदीर है। पर अगर कोई ये कहे कि क्या अल्लामा ये मानते थे कि हमें काम करना, मेहनत करना, प्लानिंग करना छोड़ देना चाहिए और बस अपने आप को तकदीर के हवाले करके हाथ पे हाथ धरे बैठा रहना चाहिए कि जो किस्मत में होगा तो वो होकर ही रहेगा? अगर आप ऐसा सोचते हैं तो बिल्कुल नहीं। अल्लामा इकबाल ना ये कि सिर्फ इन बातों का इनकार करते थे, बल्कि उन्होंने अपने एक शेर में ऐसा करने वालों पर बहुत ही ज़्यादा तंज किया था। और उन्होंने कहा था, खबर नहीं इसका नाम क्या है, खुदा फरेबी या खुद फरेबी। खबर नहीं इसका नाम क्या है, खुदा फरेबी या खुद फरेबी, अमल से फारिग हुआ मुसलमान बना के तकदीर का बहाना। खुदा फरेबी यानी खुदा को धोखा देना, खुद फरेबी यानी अपने आप को धोखा देना। अल्लामा इकबाल अपने आप को तकदीर के हवाले करके हाथ पर हाथ धरे बैठे रहने वालों से ये कहते हैं कि मुझे समझ में नहीं आता कि मैं तुम्हारे इस हरकत को क्या नाम दूँ। तुम लोग बुरे बुरे काम करते हो, मेहनत नहीं करते, अच्छे काम नहीं करते, और ये कहते हो कि हमसे इन कामों के हिसाब का क्या मतलब, क्योंकि यही हमारे मुक़द्दर में लिखा था तो हमने ये किया। अल्लामा फरमाते हैं कि मुझे समझ में नहीं आता तुम ऐसा करके खुदा को धोखा दे रहे हो या खुद के धोखा दे रहे हो। जो मुसलमान या जो लोग तकदीर का बहाना करके अपने आप को अमल से फारिग कर लेते हैं, यानी अपने आप को किसी भी काम को करने से फ्री कर लेते हैं कि जो मुक़द्दर में रहेगा या वो होके रहेगा, वो खुदा को धोखा देते हैं या खुद को धोखा देते हैं, ये मेरे समझ के बाहर है। तो इस तरीके से अल्लामा इकबाल ने उन पर तंज किया। तो यहाँ से इतनी बात तो वाज़ेह हो जाती है कि ना तो वो तकदीर और किस्मत का कुल्ली तौर पे इनकार करते थे, और ना ही वो तकदीर को कुल्ली तौर पे हाकिम मानकर अपने आप को तकदीर के हवाले करने की सलाह देते थे। उनका मानना था कि हम तकदीर पर ईमान रखते हुए खूब मेहनत करें, अच्छी हिकमत अमली अपनाएं, अच्छी प्लानिंग करें,
اور محنت کرنے کے بعد اس کام کے نتیجے اور اس کے رزلٹ کو تقدیر پر چھوڑ دیں کہ جو اللہ نے اس کا فیصلہ کیا ہوگا وہ ہو کر رہے گا، اور پھر جو بھی خدا کی طرف سے، جو بھی تقدیر کی طرف سے فیصلہ آئے اس پہ خوش رہیں۔ اگر فیصلہ آپ کے چاہنے کے مطابق ہے تو اللہ کا شکریہ ادا کریں، اور اگر نہیں ہے تو صبر کریں اور محنت کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں، انشاءاللہ اگلی بار نتیجہ ضرور بہتر ہوگا۔ اب آتے ہیں ہم اس نقطے کی طرف جس کی بات میں نے شروع میں کی تھی۔ علامہ فرماتے ہیں، ہاں ایک حقیقت ہے جو معلوم ہے سب کو، تاریخ جس کو نہیں ہم سے چھپاتی۔ ہاں ایک حقیقت ہے کہ معلوم ہے سب کو، تاریخ جس کو نہیں ہم سے چھپاتی۔ ہر لحظہ ہے قوموں کے عمل پر نظر اس کی، برا صفت تیغ دو پے کر نظر اس کی۔ اگر لفظوں کے معنی کی بات کریں تو تاریخ یعنی ہسٹری، یعنی قومیں، نیشنز، لحظہ مومنٹ، برا بہت زیادہ تیز، تیغ تلوار۔ اس شعر میں وہ فرماتے ہیں کہ تقدیر کے بارے میں مجھے اور کچھ تو نہیں پتا، پر ایک چیز ضرور پتا ہے جو الگ الگ قوموں کی ہسٹری اور تاریخ سے ہمیں پتہ چلتا ہے، جسے قوموں کی تاریخ ہم سے چھپاتی نہیں، یعنی جو بالکل ظاہر سی بات ہے۔ وہ چیز کیا ہے؟ وہ فرماتے ہیں، ہر لحظہ ہے قوموں کے عمل پر نظر اس کی، برا صفت تیغ دو پے کر نظر اس کی۔ یعنی تقدیر کی نظر قوموں کے ماضی پر ہوتی ہے، کس قوم نے کس وقت میں کیا غلطیاں کی اور کیا لاپرواہیاں کی، کتنے غلط فیصلے لیے، ان سب کا حساب تقدیر رکھتی ہے، اور کسی بھی قوم کے مستقبل اور فیوچر کا فیصلہ تقدیر اس کے ماضی اور حال میں کیے گئے کاموں کی بنیاد پر ہی کرتی ہے۔ سیدھے لفظوں میں اس کا مطلب یہ ہے کہ ذاتی طور پر پرسنلی آپ کو کچھ ایسی چیزیں صرف تقدیر کی بنیاد پر مل سکتی ہیں جنہیں آپ ڈیزرو نہیں کرتے، یا آپ کچھ ایسی چیزیں کھو سکتے ہیں جن کے آپ حقدار ہیں جو آپ کو ملنی چاہیے، پر ایک قوم کی حیثیت سے ایز اے نیشن ایسا بہت کم ہوتا ہے۔ کسی بھی قوم پر خوشحالی، اس کی طاقت، بدحالی اور اس کی کمزوری زیادہ تر اس قوم کے خود اپنے کیے گئے فیصلوں اور کارناموں پر موقوف ہوتی ہے، نہ کہ صرف تقدیر پر۔ ٹھیک اسی مضمون کو ایک دوسرے شعر میں علامہ نے اور بھی صاف طور پر بیان کیا ہے۔ وہ فرماتے ہیں، اس کی تقدیر میں محکومی و مظلومی، قوم جو کر نہ سکی خودی سے انصاف۔ اس کی تقدیر میں محکومی و مظلومی، قوم جو کر نہ سکی خودی سے انصاف۔ فطرت افراد سے اغماس تو کر لیتی ہے لیکن، فطرت افراد سے اغماس تو کر لیتی ہے لیکن کبھی کرتی نہیں ملت کے گناہوں کو معاف۔ اگر لفظ کے معنی کی بات کریں تو محکوم یعنی کسی دوسرے کے کنٹرول میں ہونا، مظلومی ظلم برداشت کرنا، خودی اپنے آپ، اور اغماس نظر انداز کرنا۔ مطلب یہ کہ جو قوم اپنے آپ سے انصاف نہیں کرتی، یعنی جو اپنے آپ کے بارے میں سیریس ہو کے مناسب فیصلے نہیں لیتی، بلکہ اپنے آپ کو زمانے کے لہر کے حوالے کر دیتی ہے جو اسے کہیں بھی بہا کر لے جائے، تو اس قوم کی قیمت میں صرف مظلومی اور محکومی ہی رہتی ہے، یعنی اس پر ہمیشہ ظلم کیا جاتا ہے اور اسے کنٹرول کوئی اور کرتا ہے، وہ کبھی بھی اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کے لائق ہو ہی نہیں پاتی۔ قدرت اور فطرت انڈیویجولز یعنی افراد کی غلطیوں اور گناہوں کو تو نظر انداز کر دیتے ہیں، پر ایک قوم کی حیثیت سے کیے جانے والی ایک ایک غلطی کا انجام اس قوم کو بھگتنا ہی ہوتا ہے۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے کلام کے ساتھ، ایک نئے فکر اور نئے مضمون کے ساتھ۔ باقی آپ علامہ کی کن کی نظموں کی تشریح چاہتے ہیں، آپ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ اس طریقے کے اور ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا، اس ویڈیو کو لائک کرنا اور شیئر کرنا بالکل بھی نہ بھولیں۔